बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको कैपिटल वन टीवी की स्क्रीन से खुशामदीद कहूँगी। मैं हूँ आलिया कैसर। आज हम बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान की अमन की काविश और कोशिशों और खू के हवाले से। आज के इस प्रोग्राम में कुछ डिस्कशन करेंगे। अफ़गानिस्तान में जो अमन कायम करने की पाकिस्तान की काविशें हैं वो किस समत जा रही हैं और भारत से ये क्यों हज़म नहीं हो रही। हमेशा ये बात की जाती है कि भारत अफ़गानिस्तान में अमन कायम करने की कोशिशों को सबूताज करता चला आया और अभी हालिया कदम इसका एक वाज़ेह सबूत होगा। इस पर थोड़ी सी हम आपको आगाही देंगे। उसके साथ साथ हाल ही में अफ़गानिस्तान की जो हाई पीस काउंसिल है उसके चेयरमैन ने पाकिस्तान का दौरा किया। उनके दौरे के फ़ौरी बाद भारत के जो कौमी सलामती के मुशीर हैं वो अफ़गानिस्तान क्यों पहुँचते हैं और इसके पीछे क्या सूरत हाल है, इस पर हम बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। बाकायदा तौर पर आपको इन्फॉर्मेशन दूँ उससे पहले ये कहूँगी कि हमारा चैनल अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। अब बात कर लेते हैं जी, अफ़गानिस्तान में जो अमन है उसको कायम करने के लिए, क़याम अमन के लिए पाकिस्तान ने बहुत से डायलॉग्स जो हैं वो इनिशिएट भी किए, उनका हिस्सा भी बने। भारत की रिवायती हठधर्मी के बावजूद जहाँ जहाँ इन डायलॉग्स को रखा गया पाकिस्तान उसका हिस्सा बनने के लिए तैयार है। यहाँ तक कि हमें ख़ुद कई मुश्किलात पेश आई और तारीख़ इस बात की वाज़ेह तौर पर गवाह है कि जब पाकिस्तान के सफ़ीर और वज़रा भारत पहुँचते हैं तो उनको किस तरीके के रवैये का सामना करना पड़ता है, लेकिन इसके बावजूद भी पाकिस्तान की अमन की खून नहीं टूटती। 19 साल ये जो कॉन्फ्लिक्ट है अफ़गानिस्तान में, यानी अमन जो है इसकी की किसके हाथ में है, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है अफ़गानिस्तान की अपनी हुकूमत के लिए भी। जब हम ये बात करते हैं कि दोहा में, यानी कतर की जो दारुल हुकूमत है, वहाँ पर काबुल का एक वफ़द पहुँचता है और तालिबान और काबुल के दरमियान जो होने वाले अहम मुज़ाकरात हैं वो दोहा में हो रहे हैं। इस मौके पर भारत के जो कौमी सलामती के मुशीर हैं उनका अफ़गानिस्तान का गैर एलानिया दौरा जो है वो दुनिया को क्या बता रहा है, इस पर एक निगाह डालेंगे, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले हम आपको ये बताते चलें कि जो पाकिस्तान की तरफ से की जाने वाली कोशिशें हैं अमन की, उनको दुनिया में बड़ी कदर की निगाह से देखा जा रहा है। अब ये कोशिशें और पाकिस्तान का जो इस वक्त मकाम है वो भारत से बर्दाश्त नहीं हो रहा और यही वजह है कि अब भारत वो कोशिशें जो पाकिस्तान की तरफ से इनिशिएट की गई उन पर अमल दरामद किया जा रहा है, उनको सबूताज कर रहा है। बुध के रोज़ भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के मशीर बराए कौमी सलामती अजीत डोवल जो हैं वो गैर एलानिया दौरे पर काबुल पहुंच गए, जबकि उन्होंने ये दौरा ऐसे मौके पर किया जब कतर के दारुल हुकूमत दोहा में इंतहाई अहम, जैसे कि हमने आपको बताया कि इंटर अफ़गान मुज़ाकरात जो हैं वो जारी हैं। अब इस वक्त अगर हम बात करते चलें तो जो अफ़गान सदर दफ्तर है उससे एक बयान जारी किया गया है जिसके दौरान ये कहा गया है कि मुलाकात के दौरान अफ़गानिस्तान में क़याम अमन के लिए कोशिशें भी जारी हैं और ख़ास तौर पर जो दहशतगर्दी है उससे निमटने के लिए अहम इक़दामात लिए जा रहे हैं। दूसरी तरफ भारत का जो ये दौरा है, यानी भारत के जो नरेंद्र मोदी के मुशीर हैं कौमी सलामती के अजीत डोवल, वो अफ़गानिस्तान पहुँचते हैं। अफ़गानिस्तान को इसके बारे में इल्म ही नहीं है, उनके दफ्तर की जानिब से, यानी सदर दफ्तर की जानिब से कोई बयान जो है वो जारी नहीं किया जाता, जो इस बात का वाज़ेह सबूत है कि ये गैर एलानिया दौरा है। जब भारत ने ये देखा कि एक तरफ तो दोहा में जो है वह मुज़ाकरात हो रहे हैं, पाकिस्तान मुकम्मल हेल्प कर रहा है, क्योंकि पाकिस्तान ने हमेशा कहा कि हमारे नेबरिंग जो कंट्री हैं उनमें जब अमन होगा तो पाकिस्तान जो है वो पुरअमन रहेगा। यही वजह है कि हम चाहे हमारी एक तवील बॉर्डर है जो कि हम अफ़गानिस्तान के साथ शेयर करते हैं, चाहे वहाँ से आमदोरफ्त का मामला हो, अफ़गान नेशनल्स की बाइज़्ज़त वापसी का मामला हो, वहाँ से होने वाली कोई भी ऐसी नकलो हरकत जो कि दोनों सरज़मीनों के लिए किसी भी तरीके से इनको मुतासिर करती हो, उसको रोकने का मामला हो, हमेशा पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के साथ मुज़ाकरात के ज़रिए इन मामलात को हल करने की कोशिश की और ये बात भी की कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन को भी पाकिस्तान के लिए महफूज रखना और देखना चाहते हैं पाकिस्तान, और पाकिस्तान अपनी सरज़मीन को भी किसी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने देगा। अब ज़ाहिर है भारत का कोई ज़ोर पाकिस्तान पर तो चल नहीं रहा, लिहाजा फ़ौरी तौर पर नरेंद्र मोदी साहब ने यह देखा कि जहां अफ़गान हाई पीस काउंसिल के चेयरमैन करीम खलीली पाकिस्तान पहुंचते हैं 3 रोज़ा दौरे पर और यहाँ आकर वो इंतहाई अहम मुलाकातें करते हैं, वज़ीर आज़म से भी, आर्मी चीफ से भी, यहाँ के मीडिया से भी उनकी गुफ्तगू होती है और इस दौरान वो बताते हैं कि जी उनके ख़याल में जब तक पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान बायलैटरल रिलेशनशिप को आगे लेकर नहीं चलते हैं और इनको मज़ीद मजबूत नहीं किया जाता, तरक्की की मज़ीद राहें जो हैं वो दुश्वार होंगी। लेकिन उनका कहना ये था कि ये दोनों ममालिक जिस रास्ते पर इस वक्त चल रहे हैं वो समझते हैं कि ये खुशहाली का रास्ता है और आगे इन दोनों के ताल्लुकात को वो मज़ीद मजबूत होता देखते हैं। अब ये बयान जब सामने आते हैं और तालिबान का जो मसला है वो दोहा में अगर हल हो जाता है, जो कि 19 साल कॉन्फ्लिक्ट को हल करने के लिए वहाँ पर ये मुज़ाकरात किए जा रहे हैं, तो भारत की तो कोई अहमियत रहती ही नहीं है। यही वजह है कि वो अपनी अहमियत बताने अफ़गानिस्तान
افغانستان کا جو امن ہے اس کو سبوتاز کرنے کے لیے ایک بار پھر پہنچ گیا۔ ماضی میں بھی ایسا ہوتا رہا، ہم یہ بات کرتے رہے اور بارہا افغانستان کو یہ کہا گیا کہ وہ دیکھے کہ کس کی ایما پر وہ اپنے امن کو خراب کر رہا ہے۔ ایک بار پھر افغانستان کی حکومت کو آنکھیں کھول کر رکھنا ہوں گی کہ یہ غیر اعلانیہ دورہ جو کیا گیا ہے، جو کہیں پر بھی حکومتی ڈاکومنٹس میں شیڈول نہیں ہے، اور ایسے موقع پر جب پاکستان سے انتہائی اہم لیڈر جو ہیں وہ واپس افغانستان پہنچتے ہیں یہاں کی اہم قیادت سے ملاقات کرنے کے بعد، تو کیا کسی قسم کے ڈر اور خوف میں بھارت مبتلا ہے پاکستان سے، جس کی وجہ سے فوری طور پر یہ دورہ کروایا جا رہا ہے، یا پھر کوئی اور اسٹریٹجی پاکستان کے خلاف رچی جا رہی ہے جس کی وجہ سے بھارت وہاں پہنچا ہے؟ پاکستانی حکومت تو آنکھ کھولے بیٹھی ہے، اور بھارت اس بات سے واقف ہے کہ ہم اپنے دشمنوں کو صرف پہچانتے ہی نہیں، ان کو جواب دینا بھی منہ توڑ جانتے ہیں۔ لیکن اس طرح کا دورہ جو ہے یہ عالمی سطح پر عالمی اداروں کے لیے بھی ایک بڑا سوالیہ نشان ہے کہ کیا وہ اس دورے پر نگاہ رکھے ہوئے ہیں، کیونکہ پاکستان کی جانب سے واضح طور پر یہ بیان دیا گیا ہے۔ چونکہ ہم بات کریں پاکستانی حکام کی، تو ان کا کہنا یہ ہے کہ اجیت ڈوول کا یہ جو دورہ افغانستان ہے، اس میں قیام امن کے لیے کی جانے والی جو امن کوششیں ہیں ان کو سبوتاز کرنے کی کوششیں جو ہے وہ کی جائیں گی، اور بھارت جو ہے ان کوششوں کا حصہ ہے، کیونکہ بھارت افغانستان میں امن نہیں چاہتا، اور پاکستان جو ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ امن قائم رہے تاکہ خطہ پرامن ہو، ترقی کی جانب جائیں۔ ہمیں بہت سے چیلنجز کا آلریڈی ہی سامنا کرنا پڑا ہے۔ اب اگر ہم بات کرتے چلیں اس وقت پاکستان کے حوالے سے، تو پاکستان جو ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ بھارت مل کے امن قائم کرے۔ اس کے برعکس افغانستان میں امن کا سب سے زیادہ جو فائدہ ہے پاکستان، ایران اور روس کو ہونے والا ہے، کیونکہ تینوں ملک جو ہیں وہاں امن کو موقع دینے کے لیے علاقائی سطح پر ایک دوسرے سے متفق بھی ہیں، اور دوسری طرف اگر ہم بھارت کی بات کرتے چلیں تو وہ حالات خراب کرنے کے لیے سرگرم بھی ہے۔ پاکستان افغانستان میں بدامنی روکنے کے لیے اور بیرونی عناصر کی بار بار نشاندہی بھی کرتا رہا ہے، لیکن بیرونی عناصر سے مراد اگر ہم بات کرتے چلیں جو بھارت ہے وہ اس کی اگر ہم بات کرتے چلیں تو یقیناً وہ کسی نہ کسی طریقے سے اپنے وسائل کو استعمال کرتے ہوئے افغانستان میں کوئی نہ کوئی ایسی حرکت ضرور کرتا ہے جس سے ایک بار پھر سے جو امن کی راہ پر گامزن ہوتا ہے ایک سلسلہ جسے ہم امن ڈائلاگ کہہ رہے ہیں، جو پچھلے کافی سالوں سے جو ہے ان کے مختلف ادوار ہو چکے ہیں، مختلف جگہوں پر ہوئے ہیں، کوششیں کی جا رہی ہے کہ امن قائم ہو تاکہ افغانستان بھی ترقی کرے، پاکستان بھی ترقی کرے، خطہ خوشحالی کی جانب گامزن ہو۔ لیکن بھارت جو ہے وہ یہ نہیں چاہ رہا، اور بھارت نے افغانستان میں امن کے لیے کی جانے والی جو کوششیں ہیں ان کو بھی ابھی تک اپنے دل سے تسلیم نہیں کیا، یہ واضح ہے دنیا کے سامنے۔ اب اگر ہم بات کرتے چلیں صدر ٹرمپ کے حوالے سے، تو ان کی امریکی انتظامیہ نے بھارت کے افغان طالبان کے ساتھ رابطے کرا کر انہیں ایک سیاسی حقیقت کے طور پر قبول کرنے کے لیے بھارت پر دباؤ ڈالا تھا، لیکن نریندر مودی کی بھارتی حکومت جو ہے وہ اس حقیقت کو بھی ابھی تک تسلیم نہیں کر رہی ہے۔ اور دوسری طرف اگر ہم بات کرتے چلیں تو افغانستان میں قیام امن کے لیے ایران اور روس جو ہیں وہ اس سمیت خطے کے مختلف ممالک کی طرف سے کوششیں جاری ہیں۔ اگین جب بھارت کو ان کوششوں کا بھی حصہ بنانے کی کوشش کی جاتی ہے تو وہ اس کو اپنے آپ کو اس سے الگ رکھتا ہے۔ جب مختلف ممالک اس کو امن کی دعوت دیتے ہیں، ڈائلاگ کی دعوت دیتے ہیں، بھارت اس طرف نہیں آتا، لیکن چپکے سے بغیر کسی اعلان کے وہ اپنے مشیر قومی سلامتی اجیت ڈوول کو افغانستان اس موقع پر بھیجتا ہے جب پاکستان کے ساتھ اہم مذاکرات ہو رہے ہیں، جب طالبان کے ساتھ اہم مذاکرات کابل کے ہو رہے ہیں افغانستان میں امن قائم کرنے کے لیے، تو بھارت ایک بار پھر وہاں پر بدامنی کی کاوشیں لے کر پہنچ چکا ہے۔ یہ خبر آپ تک لانی بھی بہت زیادہ ضروری تھی، اور ان لوگوں تک بھی جو کہ متعلقہ اتھارٹیز، حکام اور آرگنائزیشنز کہلاتی ہیں۔ دنیا کو دیکھنا ہوگا کہ بھارت کس طریقے سے اپنے مضمون مقاصد کے تحت امن کی کوششوں کو سبوتاز کر رہا ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیں۔